Assalamu alaikum students. Today we are going to continue our first chapter of Pakistan Studies of class 10th. आज हम बात करेंगे मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और इनके दौरे हुकूमत का। 2 बार ये वज़ीर आज़म रह चुके हैं और जिस तरह से हमने बात की थी 2 बार बेनज़ीर साहिबा भी वज़ीर आज़म रह चुकी हैं, इसी तरह से नवाज़ शरीफ साहब भी 2 दफ़ा वज़ीर आज़म रह चुके हैं। और अगर आप इनका टाइम पीरियड देखेंगे तो यहाँ पे आपको इनकी फ़र्स्ट गवर्नमेंट नज़र आ रही है, यहाँ पे नवंबर 1990 से लेकर जुलाई 1993 तक, और दूसरी बार जब ये वज़ीर आज़म बने तो 1997 से अक्टूबर 1999 तक। दोनों बार ही ये दो इनके दौरे हुकूमत थे, इसमें ये अपना टाइम पीरियड मुकम्मल नहीं कर सके, जिस तरह से बेनज़ीर साहिबा भी अपना टाइम मुकम्मल नहीं कर सकी थी। तो हम आप डिस्कस करते हैं कि ये वज़ीर आज़म पहली बार कब बने। तो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग, ये उस टाइम पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मेंबर थे, और ये जब वज़ीर आज़म बने तो नवंबर 1990 में इन्होंने हल्फ उठाया। और इनके दौरे हुकूमत में जो पहला दौरे हुकूमत है 1990 से 1993, लगभग 2 साल तकरीबन 8 से 9 महीने जो टाइम पीरियड था, इस टाइम पीरियड में इनके जो काम थे, इकदाम थे, वो हम देखते हैं। सबसे पहला था अनाउंसमेंट ऑफ एग्रीकल्चरल पॉलिसी, ज़राई इन्होंने एक पॉलिसी का ऐलान किया। उसके अंदर जो ख़ास बात थी कि उन्होंने 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए, जिसकी रीज़न ये था कि वो चाहते थे फार्मर्स को तो रिलैक्सेशन दी जाए, फार्मर्स को फ़ायदा हो और ज़्यादा ज़रूरी तरक्की की जाए। नंबर 2 थी प्राइवेटाइजेशन कमीशन। उर्दू में प्राइवेटाइजेशन कहते हैं निजकारी को। प्राइवेटाइज होता है कि कोई चीज़ भी अगर हुकूमत के अंडर है तो उसको किसी प्राइवेट कंपनी या प्राइवेट लोगों को देके उनको चलाया जाता है। और अक्सर औकात प्राइवेटाइजेशन के फ़वाइद ये रहते हैं कि उसमें इस्लाहात आती हैं, बेहतरी आ जाती है। कई बार प्राइवेटाइजेशन से आपकी जो सर्विसेज है वो महंगी भी हो जाती हैं, क्योंकि लोग काम कर रहे होते हैं, जो लोग काम करते हैं फिर उसकी वजह से थोड़ा सा वो पैसे भी ज़्यादा लेते हैं। एनीवे, तो अगर हम प्राइवेटाइजेशन कमीशन की बात करें तो 1991 में प्राइवेटाइजेशन कमीशन बनाया गया, और इसमें ऑफिशियल बैंक्स, जो सरकारी बैंक थे और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे, जो आपके पैसे के मामलात देखते थे, उनको उनको रिफ़ॉर्म करने की या उनमें इस्लाहात लाने की एक कोशिश की गई। और ये जो मालियाती इदारे थे, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, जिस तरह का स्टेट बैंक वगैरह है, इसके अंदर इन्होंने कोशिश की कि कुछ रिफॉर्म्स लेकर आई जाएँ। और इसी दौरान कुछ बैंक्स हैं जो जिनको प्राइवेटाइज़ किया गया, वो प्राइवेट सेक्टर को दे दिया गया, और इसी प्राइवेटाइजेशन कमीशन के थ्रू उनके अंदर भी काफ़ी बेहतरी आई, और जो नेशनल इकॉनमी है उसमें भी बेहतरी आई। अगली हम बात करेंगे एग्रीमेंट अमंग प्रोविंसेस ऑन वाटर डिस्ट्रीब्यूशन, सूबों के दरमियान पानी की तकसीम का मुआहदा। पाकिस्तान के जो 4 सूबे थे उनके दरमियान एक इशू चल रहा था कि जो दरिया सिंध का पानी है वो किसको मिलना चाहिए। तो नवाज़ शरीफ साहब की जो गवर्नमेंट थी, उन्होंने चारों सूबों की हुकूमतों को बिठाकर उनसे बात करके एक मुआहदा जो है वो साइन करवाया, जिस पे जो ये मसला था पानी की तकसीम का, वो मसला हल हुआ इन्हीं की हुकूमत में। इसके बाद है बैतुल माल। द गवर्नमेंट ऑफ मियां नवाज शरीफ एस्टैब्लिश बैतुल माल इन 1992 विच प्रोवाइडेड फाइनेंशियल हेल्प एंड एड फॉर द पुअर। जो गरीबों के लिए एक बैतुल माल बनाया गया, जो कि 1992 में इन्हीं की हुकूमत में बना, जिससे जो गरीब लोग थे, जो माली तौर पे इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, उनको हेल्प की गई। अब बात करते हैं पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से, जो कि नवाज़ शरीफ साहब के पहले दौरे हुकूमत में थी। इनकी फ़ॉरेन पॉलिसी में एक ख़ास बात ये थी कि इन्होंने अपने जो नेबर्स हैं, पड़ोसियों के साथ, पड़ोसी ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाने की कोशिश की गई, जिसके अंदर अफ़गानिस्तान के अंदर जो इनके अफ़गान लीडर थे उनके साथ मुज़ाकरात करने की कोशिश की गई, जो कि एक पॉजिटिव रिस्पांस उनसे मिला और एक अच्छा हमारे साथ उनके ताल्लुकात शुरू हो गए। दूसरी जगह पे जहाँ पे मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने इंडिया को ऑफिशियली इनवाइट किया, दावत दी कि मुज़ाकरात के लिए और कश्मीर के मसले को हल करने के लिए, लेकिन वहाँ से भारत से कोई मुस्बत रिस्पांस, पॉजिटिव रिस्पांस नहीं आया, और हमारी जो निगोसिएशंस थी, मुज़ाकरात थी, वो कामयाब इस तरह से इंडिया के साथ नहीं हो सके। इन्हीं के दौरे हुकूमत में इंडिया में एक और वाक़या हुआ था, जिसको बाबरी मस्जिद की शहीद करने के नाम से जाना जाता है, कि वहाँ पे गुजरात के अंदर बाबरी मस्जिद है एक, उसको 1992 में शहीद किया गया।
اور اسی تناظر میں پھر پاکستان کی جو قومی اسمبلی ہے، نیشنل اسمبلی، اس کے اندر ایک کنڈیمنیشن ریزولوشن پاس کیا گیا جس کو قرارداد مذمت یا مذمتی قرارداد بھی کہتے ہیں، اور مذمت کی گئی اس ایکشن کی جو انڈیا میں کیا گیا۔ اس کے علاوہ انہی کے دور حکومت میں مڈل ایسٹ کے اندر ایک واقعہ ہوا تھا، عراق اور کویت کی جنگ شروع ہو گئی تھی۔ یہ دو ممالک ہیں، عرب ممالک ہیں، عراق اور کویت، اور ان دونوں کی جب جنگ ہوئی تو کویت نے پھر امریکہ سے ہیلپ لی تھی، اور اس پہ پھر امریکہ نے آ کے یہاں پہ کچھ حد تک کویت کی ہیلپ کی اور عراق پہ حملہ بھی کیا۔ اور ان معاملات کے اندر پاکستان نے اپنا ایک نیوٹرل رسپانس دیا، کیونکہ اس ٹائم پاکستان کے تعلقات عراق کے ساتھ بھی اچھے تھے، امریکہ کے ساتھ بھی تھے اور کویت کے ساتھ بھی تھے۔ تو پاکستان نے ایک ڈیفینسو پالیسی لی اور اس میں نہ امریکہ کا ساتھ دیا نہ ان کے خلاف رہے، بلکہ نیوٹرل رول ادا کیا۔ اس کے بعد 6 نمبر پہ آپ کا پوائنٹ ہے نیشنل پلانز کا، کہ جو عوامی منصوبے یا قومی منصوبے ہوتے ہیں۔ The government started national schemes like National Construction Program, سیلف امپلائمنٹ اسکیم، موٹر وے پروجیکٹ، یلو کیب اسکیم، یہ ساری اسکیمیں جو آج بھی جس طرح کے موٹر وے ہیں جو کہ نواز شریف نے اس ٹائم میں شروع کی تھی۔ اس کے علاوہ جو یہ جو ٹیکسی کی اسکیم تھی یلو کیب، وہ بھی بڑی فیمس رہی۔ اور پھر اب ہم بات کرتے ہیں ان 6 کاموں کے بعد پھر ان کی گورنمنٹ ڈسمس کیوں ہو گئی، کس نے ان کی گورنمنٹ کو ہٹایا اور کس طرح سے ان کی گورنمنٹ ڈسمس ہوئی۔ تو وہ صدر تھے اس ٹائم غلام اسحاق خان صاحب، جنہوں نے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 58(2) کو استعمال کرتے ہوئے اپریل 1993 کے اندر ان کی گورنمنٹ کو ڈسمس کر دیا۔ ہی ہیڈ رولڈ فار اباؤٹ 2.5 years، تقریباً 2.5 سال انہوں نے حکومت کی۔ مسٹر بلاغ شیر مزاری واز اپوائنٹڈ ایز کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، اور اس کے بعد کیئر ٹیکر جو پرائم منسٹر ہیں وہ مسٹر بلاغ شیر مزاری بن گئے تھے۔ اور the Muslim League filed an appeal against this presidential decision in Supreme Court. The Supreme Court cancelled the presidential decision and restored Nawaz Sharif's government. اور یہ تاریخ میں ایک بڑی امپورٹنٹ اس سپریم کورٹ کے فیصلے کا ہمیشہ ذکر کیا جاتا ہے، کیونکہ جب صدر اسحاق خان نے ان کی حکومت کو ڈسمس کیا تھا تو سپریم کورٹ نے دوبارہ جب اپنا ڈیسیجن دیا تو نواز شریف کی گورنمنٹ کو ریسٹور کیا گیا، لیکن زیادہ دیر یہ حکومت چل نہیں سکی۔ جیسے کہ ہم نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ جولائی 1993 میں ان کی حکومت ختم ہوئی تھی، تو بظاہر جو پہلی ڈسمسل تھی وہ اپریل 1993 میں تھی، پھر دوبارہ ریسٹور ہوئی نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ، لیکن غلام اسحاق خان ایز اے پریزیڈنٹ اور نواز شریف ایز اے پرائم منسٹر، ان دونوں کے درمیان جو تعلقات تھے وہ ٹینس رہے۔ اسی کی وجہ سے آخر کار نواز شریف صاحب نے جولائی کے اندر ریزائن کر دیا تھا 1993 کے اندر، and Ghulam Ishaq Khan resigned from the post of president in July 1993. Similarly, صدر پاکستان غلام اسحاق خان نے بھی ریزائن کر دیا تھا۔ معین قریشی was selected as caretaker prime minister and announced elections in the country. اور فردر اس کے بعد پھر الیکشنز ہوئے تھے، جس کے بعد پھر بے نظیر بھٹو جو ہے وہ الیکٹ ہوئی تھی۔ تو اب ہم یہاں آج کا لیکچر یہیں تک کمپلیٹ کرتے ہیں۔ نیکسٹ لیکچر میں آپ کو ان کا جو سیکنڈ گورنمنٹ کا جو ٹرم ہے، جو فیبرری 1997 سے اکتوبر 1999 تک ہے، وہ ہم ڈسکس کریں گے۔ یہ ان کا ٹائم پیریڈ امپورٹنٹ بھی تھا، پاکستان جو ہے وہ نیوکلیئر اسٹیٹ بنا، اور پھر جنرل پرویز مشرف نے ان کی جو گورنمنٹ ہے ان کو ہٹایا اور انہوں نے خود ٹیک اوور کر لیا۔ تو یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اس کی ڈسکشن کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔